सुहेल साहब बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त का। सुहेल साहब हैं टेलीफोन लाइन पर। सुहेल साहब ये फरमाइएगा कि ये पीटीआई ये समझती है कि उन्होंने दोनों असम्बलियाँ तहलील करके और कौमी असम्बली से इस्तीफ़े देकर सिस्टम को एक्सपोज किया है। दूसरी राय यह है कि नहीं, सिस्टम से वो आउट हुए हैं ऐसा करने के बाद। किस राय को आपके यहाँ तक़वियत आपकी राय में, और उससे किसे फ़ायदा और किसे नुकसान हुआ है? जामी साहब, मेरा ख्याल है कि ये सियासतदानों की शुरू से राय थी कि असम्बलियों से इस्तीफों की धमकी देना तो ठीक है, ठीक, असम्बली से इस्तीफा देना उस वक्त ही चाहिए जब इलेक्शन बिल्कुल सर पर हो। सही। उससे पहले इस्तीफे देना जो है इसको सियासी गलती कहा जाता है। और मेरा ख्याल है कि इमरान खान से कौमी असम्बली में और सूबाई असम्बलियों को तोड़ना दोनों बड़ी सियासी गलतियां हो गई हैं, और निकल कर वो एक ऐसी अंधेरी गली में आ गए हैं जहाँ अभी दूर दूर तक रोशनी नहीं है। असूली तौर पर तो ये होना चाहिए था कि जब वो असम्बलियां तोड़ते तो इलेक्शन जो है वो बिल्कुल वाज़े सामने नजर आ रहा होता, लेकिन ना अभी इलेक्शन नजर आ रहा है और ना कौमी असम्बली के इतने महीने इस्तीफे हो गए, उनकी हुकूमत चलती जा रही है। तो यकतरफा तौर पर ना वो अपोजिशन में बैठे हैं, वोट भी लिए हुए हैं, नुमाइंदगी भी मौजूद है, इख्तियार भी मौजूद था, हुकूमतें भी मौजूद थी, वो सारा कुछ खो बैठे हैं। तो खाम खा यानी जो नून थी उसको वो मौका दे दिया है जिसका वो मौके के मुस्तहिक भी नहीं थे। ना वो फेडरल गवर्नमेंट में आ सकते थे, ना उनको निगरान हुकूमतों में मौका मिल सकता था। अब उनको सब जगह पे मौका भी मिल गया है और इस तरह से ये खुद आउट भी हो गए हैं। तो मेरा ख्याल है कि अक्लमंदी नहीं की इन्होंने। तो ये जो आप कह रहे हैं कि इलेक्शन नजर नहीं आ रहे, क्या पंजाब में और केपीके में भी नजर नहीं आ रहे? तो सर जाहिर तो देखें इलेक्शन होने हैं, केयर टेकर गवर्नमेंट जो है होने हैं, लेकिन जो इम्कानात नजर आ रहे हैं वो कम है कि फौरन इलेक्शन हो जाए। लेकिन अगर होंगे भी तो सिर्फ सूबाई असम्बली में 2 के इंतखाबात हो रहे हैं। आप देखें ये एक अजीबोगरीब मामला बन जाएगा। 73 के बाद 1973 के बाद कभी भी इतने वक्फे के बाद कौमी और सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात नहीं हुए, इकट्ठे होते रहे हैं, ज्यादा से ज्यादा 2-3 दिन का वक्फे से। अब 2 असम्बलियों के तो हो ही नहीं रहे, ना कौमी ना सिंध के ना बलूचिस्तान के, और फिर 2 के हो रहे हैं और कौमी असम्बली का नहीं हो रहा। अब जब सूबाई के हो रहे होंगे तो कौमी असम्बली वाले हिस्सा नहीं ले सकते, वो बकायदा आके कंपेन भी नहीं कर सकते हैं, वजीर भी और MNA भी। और जब सूबाई असम्बलियों के जब कौमी के हो रहे होंगे तो सूबाई वाले हिस्सा नहीं ले सकेंगे, तो अजीब खिचड़ी पक जाएगी। सुहेल साहब ये फरमाएं कि खान साहब ये कहते हैं अपनी गुफ्तगू में कि मेरे नाम पर कांटा लगाने वालों को ये समझना होगा कि अब वो दौर नहीं रहा जो 70 के हंगाम था। फॉल ऑफ ढाका का मिसाल देते हैं, शेख मुजीब का वो बार बार जिक्र करते हैं। अब सोशल मीडिया का दौर है, तो अब आप किसी के नाम पर कांटा नहीं लगा सकते। तो वो ये मानते हैं कि उन्हें ज़बरदस्ती सिस्टम से आउट नहीं किया जा सकता। इज़ इट ट्रू सर? ये तो बात सही है, ना करना चाहिए, ना होना चाहिए, ना किसी को कांटा लगाना चाहिए, लेकिन सियासी मूव्स तो दूसरी तरफ से भी हो सकती है ना। जिस तरह उन्होंने सियासी मूव्स किए हैं कि इस्तीफे दिए हैं, इसी तरह उन्होंने अपनी सियासी मूव करके अपने मामलात को वो ठीक कर रहे हैं। वो कोशिश कर रहे हैं उनकी मईशत संभल जाए, वो कोशिश कर रहे हैं उनकी सियासत संभल जाए, ये तो उन्हें हक हासिल है। और इमरान खान पे दर पे कोई अक्लमंदी के फैसले नहीं कर रहे। अपनी हुकूमतों को घर भेज देना जो उनके लिए रेफ्यूज थी, जिनके लिए पनाह थी, या उनको प्रोटोकॉल मिला हुआ था, सहारा मिला हुआ था, सपोर्ट मिली हुई थी, सारे महकमे मिले हुए थे, जिसके अंदर वो सुहेल साहब ये पॉसिबल होता है सिस्टम के लिए, चाहे वो नया सिस्टम हो या पुराना हो, अभी तो खैर नया है, कि वो एक मकबूल रहनुमा को आउट करके उसे डिसंगेज किए रखे? देखिए ये तो हो सकता है, पाकिस्तान के अंदर ऐसी मिसालें मौजूद हैं, जबर भी मौजूद है, जुल्म भी मौजूद है। ये असूली तौर पर तो देखो दुनिया जो जमहूरी दुनिया है वहाँ पे तो जो पॉपुलर होता है वो हुक्मरान होता है, लेकिन पाकिस्तान में कबूलियत भी जरूरी है। आप पॉपुलर हो तो साथ साथ आप काबिल कबूल भी हो। तो यहाँ पे 2 शर्तें हैं, यहाँ पे एक शर्त नहीं है। सिर्फ मकबूलियत नहीं, आप काबिल कबूल भी हो, तब आपको जाकर जो है इक़्तिदार मिलता है। ये मैंने सवाल शामी साहब के सामने भी रखना है, लेकिन आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए एक और नुक्ता आपकी खिदमत में कि ये अब असम्बलियाँ तहलील हो गई, निगरान सेटअप आ गया, कौमी असम्बली से भी फरागत होगी, सिर्फ 2 अरकान असम्बली बाकी बचे हैं, असम्बलीज़ के हद तक कुछ हाथ में नहीं है। अब खान साहब के पास क्या ऑप्शंस बाकी बची हैं? सिर्फ एहतजाज होगा? अभी भी बड़े ताकतवर है, अवाम का कार्ड उनके पास है, लेकिन वो सोच समझ कर चले
دیکھیں عوام کا کارڈ جو ہے نا یہ بہت بڑا کارڈ، وائلڈ کارڈ ہوتا ہے، لیکن اگر فرض کرو جیسے قبولیت نہیں ہے، آپ کا ڈائلاگ نہیں ہے، آپ نے حکومت میں آ کے کیا کرنا ہے، کیا پالیسیاں کرنی ہیں، بین الاقوامی اداروں کے ساتھ کیسے چلنا ہے، آپ نے ملکی اداروں کے ساتھ کیسے چلنا ہے، دنیا بھر میں ہر حکومت کے آنے سے پہلے یہ چیزیں طے ہوتی ہیں۔ خان صاحب نے بھی پہلے بھی یہ چیزیں طے نہیں کی اور اس کا نتیجہ بھگتا، کئی مہینے تک فائنانس منسٹر ہی ٹھیک نہیں رکھ سکے اور وہ صحیح پالیسیاں نہیں دے سکے۔ تو اسی طرح اب بھی انہیں چاہیے کہ اپنی پالیسیوں کی واضح ڈائریکشن رکھیں، اپنے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات کو بہتر بنائیں، قابل قبول بنائیں، ایسا بنائیں۔ اور دلچسپ بات یہ ہے کہ عمران خان کا نہ فارن پالیسی پر، نہ انٹرنیشنل پالیسی پر، نہ دفاعی پالیسی پر کہیں کوئی تضاد نہیں تھا، کوئی فوج سے اختلاف نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود ان کے اختلافات ہیں، تو یہ حیران کن بات ہے۔ یہ اقتدار کی جنگ ہے سہیل صاحب، اقتدار جو ہے نا وہ شریک برداشت نہیں کرتا، شریک یا سوتن یا سوتن کا لیجئے۔ سہیل صاحب یہ فرمائیں کہ کچھ عرصہ پہلے تک تو پی ٹی آئی کے اندر بھی کچھ ایسے رہنما ہیں، چاہے صدر عارف علوی ہوں، پرویز خٹک صاحب ہوں یا دیگر، جو سسٹم کے ساتھ کوئی بات چیت یا کوئی ربط رکھنے میں اپنی کوشش جاری رکھے ہوئے تھے، تو وہ کوششیں وہ کوششیں یوں لگتا ہے، تاثر آپ اس پہ تبصرہ کیجئے کہ شاید اس حد تک وہ کوششیں اب نہیں ہو رہی، اب کو سٹینڈ سٹل کسی کیفیت ہے؟ دیکھیں ایک تو پہلی بات ہے کہ جو نئی چینج آئی ہے، جو نئے آرمی چیف آئے ہیں، ان کی کیا سوچ ہے اور وہ کس طرح سے آگے ملک کو چلانا چاہیں گے، یہ ابھی سامنے نہیں آئی۔ دیکھیں جنرل باجوہ صاحب کے تو جو بھی چیزیں تھی تو سارے کارڈ سامنے آ گئے۔ اب سوال یہ ہے کہ پہلے تو وہ عمران خان کو بہت سپیس دیتے تھے، جنرل باجوہ سپیس دیتے رہے، کیا وہی سپیس اب بھی دی جاتی رہے گی یا وہ سپیس ختم ہو گئی ہے؟ اگر تو وہ سپیس ختم ہو گئی ہے تو پھر آپ کی بات درست ہے کہ جو سارے مذاکرات ہیں وہ ناکام ہو گئے ہیں، اور اگر اب بھی سپیس دی جاتی ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ کہیں کوئی جگہ ان کے لیے موجود ہے۔ سہیل صاحب سپیس حاصل بھی تو کرنی پڑتی ہے نا؟ جی وہ حاصل کرنے میں ناکام رہے ہیں جی، بظاہر ان کی طرف سے جو پالیسیاں ہیں اس سے اسٹیبلشمنٹ خوش نہیں ہے، بظاہر ایسی انڈیکیشنز ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ پہلے سے ہارڈ رویہ اختیار کرے گی۔ پہلے تو یہ حفاظت نہیں کر سکے اس سپیس کی، اور دوسری بات یہ کہ پھر دوبارہ حاصل کرنے کی کوشش میں مصروف نظر نہیں آتے۔ یہ تو محبوب نظر تھے سر، بس پھر ایسا یہ محبوب نظر تھے، دیکھی ہے بات عشق کے اکثر تباہیاں، یہ تجربے کی بات ہے، ہوتی ہے کم غلط۔ تو اب پھر سر صرف احتجاج کی آپشن باقی بچی؟ احتجاج کی اور کوئی سلسلہ گفتگو کی ابتدا کی، اپنے معاملات کو پہلے بھی تو انہوں نے ٹھیک کیا تھا نا۔ احتجاج تو جاگنگ ہے نا، ایک ہی جگہ کھڑے ہو کے آپ بس اپنے آپ کو تھکاتے رہیں۔ اس انگیجمنٹ میں ایک اچھی بات یہ کہ خان صاحب اب کچھ مخصوص افراد کے نام اس طرح نہیں لیتے ان دنوں، جیسے وہ کچھ عرصہ پہلے اب تو وہ کہہ رہے ہیں محسن نقوی وہ آدمی ہے جس نے یہ سارا لوگوں کو اکٹھا کیا ہے، تام جام سارا میرے خلاف ساری سازش کی ہے، منصوبہ بنا ہے۔ آپ کے بھی جاننے والے ہیں، دوست ہیں، سہیل صاحب کے بھی دوست ہیں، پہلے ایک دفعہ ایک بار بھی انہوں نے ذکر نہیں کیا تھا۔ سہیل صاحب یہ محسن نقوی صاحب نے ساری کاریگری کی تھی سر؟ نہیں میرا نہیں خیال محسن نقوی صاحب پہ ایسا بلیم لگانا چاہیے۔ محسن نقوی کو تو انہوں نے رستم زمان بنا دیا کہ بھئی گاما پہلوان بن گئے وہ تو، کہ انہوں نے خان صاحب کو چاروں چانے چت کرایا ہے۔ ہم تو ڈونلڈ لو کو سمجھتے تھے ذمہ دار، کمال ہوگی، ڈونلڈ لو کی جگہ ہمارے محسن آ گئے۔ بالکل ٹھیک، بہت شکریہ جناب سہیل بڑا۔